बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। क्या एक मिज़ाइल किसी जंग का रुख तब्दील कर सकता है? क्या एक मिज़ाइल किसी बहुत बड़ी ताकत को किसी छोटी ताकत के सामने घुटनों पर ला सकता है? यूक्रेन ने आखिर वो कौन सा एक ऐसा मिज़ाइल ईजाद कर लिया कि जिसके बाद वो ये ख्वाब देखने लग गया कि वो रूस को घुटनों पर लेकर आएगा? और फिर रूस ने कैसे पता लगा लिया कि यूक्रेन इस किस्म का कोई एक मिज़ाइल तैयार कर रहा है? और फिर उसने किस तरीके से वो तमाम ख्वाब जो यूक्रेन ने देखा था उसको चकनाचूर कर दिया? आज के इस प्रोग्राम में हम डिटेल में ये सब कुछ डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि इन तमाम वाक़यात के बाद आज यूक्रेन कहाँ खड़ा है, रशिया कहाँ खड़ा है, अमेरिका और यूरोपीय यूनियन इन तमाम वाक़यात के बाद इस वक्त किन मामलात को सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं। मगर इससे पहले कि मैं प्रोग्राम की डिटेल डिस्कशन में जाऊं, मैं चाहता हूं कि आप मेरे प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन, जैसे कि आपको मालूम है कि यूक्रेन और जो रशिया है इसकी जंग अब मज़ीद तवालत अख्तियार करती जा रही है, काफ़ी बूढ़ी जंग हो गई है। और ऐसे सिचुएशन में अब दोनों ममालिक सिर्फ ये सोच रहे हैं कि कोई एक ऐसा हरबा इस्तेमाल किया जाए, कोई एक काम ऐसा किया जाए कि मुकम्मल सिरे से ये मसला ही ख़त्म हो जाए और इस जंग को ख़त्म कर दिया जाए। लिहाजा यूक्रेन ने एक बहुत ही अच्छा प्लान तैयार किया और बड़ा ख़तरनाक प्लान तैयार किया। और यूक्रेन ने ये देखा कि अगर मैंने मॉस्को को हिट कर लिया जो कि रूस की रीढ़ की हड्डी है, तो फिर रूस के पास उठने की गुंजाइश नहीं है, रूस घुटनों पर आ जाएगा और ये जंग यूक्रेन के हक़ में चली जाएगी। लिहाजा इस तमाम बातचीत को सोचते हुए उन्होंने एक मिज़ाइल तैयार किया जिसका नाम सैप्सन है। इस मिज़ाइल का तजर्बा किया गया जो कि बड़ा कामयाब रहा। मिज़ाइल तकरीबन 500 से 750 किलोमीटर तक की रेंज का है, मीडियम रेंज एक मिज़ाइल, एग्जैक्टली वही रेंज कि वो मॉस्को को जाकर हिट करे। 480 केजी का जो है उसका वॉर हेड है, बड़ा ही एक लीथल किस्म का ये वेपन। और जो सबसे बड़ी इसकी सलाहियत, जो सबसे बड़ी इसकी क्वालिटी, जिसकी वजह से यूक्रेन को कंफर्म था कि अगर ये मॉस्को को हिट करेगा तो फिर उसके बाद कोई गुंजाइश नहीं है रूस के लिए, वो उसकी एक स्पीड है मिज़ाइल की। नाज़रीन, ये तकरीबन 5 से 6 मैक की स्पीड के साथ ये मिज़ाइल ट्रैवल करता है और ये वो स्पीड है कि रशिया के तमाम जो एयर डिफेंस सिस्टम बॉर्डर पे लगा हुआ है या इवन मॉस्को की सराउंडिंग में है या किसी भी तनसीबात पर है, वो इसको आराम से ये मिज़ाइल चकमा देगा तमाम एयर डिफेंस सिस्टम को। इमेजिन करें कि मॉस्को की तरफ 100, 500, 1000 मिज़ाइल, ये जो सैप्सन मिज़ाइल्स हैं, ये अगर इकट्ठे दागे जाएँ और वो तमाम एयर डिफेंस सिस्टम को चकमा दे के मॉस्को को हिट करे, तो फिर इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है कि मॉस्को ना रहता। लेकिन ये कैसे मुमकिन है कि मॉस्को की एफएसबी जो पहले किसी दौर में केजीबी होती थी वो सोती रहे और उसे पता ही ना चले? लिहाजा इस चीज़ को फाइंड आउट कर लिया गया कि एक्चुअली यूक्रेन जो है वो क्या प्लान कर रहा है। और जब उनको ये पता लगा कि मॉस्को को हिट करने की तैयारी है, तो मॉस्को जो है वो रूस के लिए और प्यूटन के लिए रेड लाइन है। लिहाजा उन्होंने अपना एक प्रीएम्प्टिव लॉन्च करने का प्लान किया। प्रीएम्प्टिव मीन्स कि इससे पहले कि दुश्मन आप पर हमलावर हो, आप उससे पहले दुश्मन पर हमलावर हो जाते हैं। और नाज़रीन, 13 अगस्त 2025 की शाम को जो रूस की एफएसबी थी उसने वजारत दफ़ा के साथ मिलकर एक बहुत अच्छा प्लान तैयार किया और उस प्लान के मुताबिक यूक्रेन में 3 बड़े शहरों को हिट किया जाएगा जहाँ पे 5 बड़ी इंपॉर्टेंट तनसीबात हैं। उनको जब डिस्ट्रॉय किया जाता तो ये जो सैप्सन मिज़ाइल है इसका प्रोग्राम ख़त्म हो जाता। जो 3 बड़े शहर हैं जिनको हिट किया गया वो पोलोड हैं, सोनोमी हैं और जेटोमेर हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो हमले हुए हैं इनकी तफसीलात क्या थी, इसमें क्या क्या हिट किया गया। सबसे पहले पोलोड की बात करूँगा। यहाँ पर एक केमिकल प्लांट था जिसको तबाह किया गया, जो सैप्सन के लिए सॉलिड फ्यूल तैयार किया करता था। सैप्सन की एक और बड़ी क्वालिटी ये भी थी कि उसमें सॉलिड फ्यूल था, लिहाजा किसी भी जगह से उसको लॉन्च किया जा सकता था। अब ये जो प्लांट है जब ये तबाह हुआ तो अल्टीमेटली आप यूँ समझें कि सैप्सन्स को सबसे पहले तो जो खुराक चाहिए उसको जाने के लिए वही आपने ख़त्म कर दी। और इसी तरह यहाँ पोलोड में एक और भी प्लांट था जो कि मैकेनिकल प्लांट था और वो प्लांट इस सैप्सन के लिए पुर्जे तैयार करता था, कंट्रोल्स तैयार किया करता था। लिहाजा पोलोड में इन 2 जगहों को हिट किया गया, तबाह किया गया। सोनोमी में बात करते हैं तो सोनोमी में शास्ता ज़वेज़दा प्लांट, ये एक प्लांट था वहाँ पर, और एक रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये 2 बड़ी इंपॉर्टेंट जगह थी सोनोमी में, इनको डिस्ट्रॉय किया गया। जो प्लांट था वो सैप्सन के लिए एक्सप्लोजिव्स तैयार किया करता था और वॉर हेड्स तैयार किया करता था। वेयर एज़ जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो इसी मिज़ाइल की मज़ीद पैदावार को बढ़ाने के लिए इसकी क्वालिटी को, कैपेबिलिटी को अपग्रेड करने का काम किया करता था और बड़े ज़ोरों शोर से ये काम जारी था। सबसे जो आखिरी शहर था, इंपॉर्टेंट शहर था, वो था जेटोमेर। यहाँ पर लास्ट अटैक किया गया। ये वो हमला था जो कि कामयाबी की बेसिक एक रीज़न बना।
یہاں پر وہ پلانٹ تھا جہاں پر یہ تمام پرزے اور پارٹس اور تمام چیزیں آتی تھیں اور وہاں پہ اسمبلی ہوتی تھی، اسمبل ہوتے تھے یہ تمام سیپسن میزائلز، اور اس کے بعد پھر ڈیلیوری کے لیے نکلتے تھے. تو وہاں پر جتنا بھی میزائل پڑا ہوا تھا جو موجود تھا کسی بھی وقت ماسکو کے اوپر پھینکنے کے لیے، وہ سب کا سب ڈسٹروائے کر دیا گیا. اب ناظرین بات یہ ہے کہ آپ کو جس طرح میں نے ذکر کیا کہ یہ اٹیک 13 اگست کی شام کو ہوئے. یہ وہی 13 اگست ہے کہ جس وقت شام کا جو ٹائم تھا یہ چنا گیا جب الاسکا میں رشین پریزیڈنٹ پیوٹن اور امریکن پریزیڈنٹ ٹرمپ میٹنگ کر رہے تھے. یہ اتفاق نہیں تھا کہ ایگزیکٹلی اسی ٹائم کے اوپر یوکرین کی ان تنصیبات پر اٹیک ہو رہا تھا اور ان کو ڈسٹروائے کیا جا رہا تھا. یہ ٹائم چنا گیا تھا، پیوٹن نے باقاعدہ یہ ٹائم چنا. اگر آپ وہ ویڈیو دیکھیں جس میں ٹرمپ اور پیوٹن اکٹھے ریڈ کارپٹ پہ موو کر کے آ رہے ہیں تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ وائی ہی واز ویری کانفیڈنٹ. اس کو پتہ تھا کہ جو آخری کارڈ یوکرین کے پاس کھیلنے کے لیے ہے، یورپی یونین کے پاس کھیلنے کے لیے ہے، اس وقت میری ٹیمیں اسی کارڈ کے پرخچے اڑا رہی ہیں. دیٹس وائی ہی واز ویری کانفیڈنٹ. اور یہی وہ ایک ریزن ہے کہ وہ سیکیورٹیز جو ہے کلیئرلی مانگتا رہا اور اسٹریٹ اوے اس نے کہا کہ میں کسی صورت میں یہ جنگ نہیں رکوں گا جب تک کہ مجھے یوکرین کے وہ تمام پارٹس نہیں دیے جاتے جو میں نے کیپچر کر لیے ہیں، جب تک یوکرین اپنے فورسز کو نہیں لے کے جاتی. یہ وہ ایک ریزن تھا. ہی واز نوئنگ کہ جو ایک لاسٹ کارڈ کھیلنا چاہتا ہے یوکرین اور یورپی یونین، میری ٹیم اس وقت اس کارڈ کو ڈسٹروائے کر رہی ہے. اور اس نے یہ جو حملے اس نے کر کے بہت امپورٹنٹ میسج دیا امریکہ کو، بہت امپورٹنٹ میسج دیا یوکرین کو، اور بہت امپورٹنٹ میسج دیا یورپی یونین کو. اور وہ میسج کیا تھا کہ ماسکو ہماری ریڈ لائن ہے. جو کوئی اس ریڈ لائن کو ٹچ بھی کرنے کی کوشش کرے گا اس سے پہلے کہ وہ اس کو ٹچ کرنے کی طرف آئے، ہم پری ایمپٹیو لانچ کر کے وہ ہاتھ کاٹ دیں گے، وہ سوچ کاٹ دیں گے. یہ میسج اس نے کنوے کیا. ناظرین یہ جو ایک میزائل جس کو تباہ کیا گیا ہے، اس کو صرف ایک میزائل یا ایک میزائل کا پروگرام نہ سمجھیں کہ یہ تباہ ہوا ہے. آل دو ٹھیک ہے، پروگرام بھی ہے، وہ ڈسٹروائے ہو گیا، ختم ہو گیا ہے. اور جو ماہرین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اب اس میزائل پروگرام کو دوبارہ لانچ کرنے کے لیے یوکرین کو کئی سال چاہیے، یعنی کہ اس میزائل پروگرام میں بہت پیچھے جا چکا ہے. لیکن میں کہوں گا کہ آپ اس کو ایک میزائل پروگرام کے طور پر نہ دیکھیں. یہ وہ میزائل تھا جو ایک خواب تھا یوکرین کا. یہ اس کی ایک آخری ایک سوچ تھی، ایک فیلنگ تھی کہ اس میزائل کے ذریعے الٹیمیٹلی میں ماسکو کو ڈسٹروائے کر دوں گا اور روس گھٹنوں پر آ جائے گا. یہ وہ خواب تھا جو چکنا چور ہوا ہے. یہ وہ ایک خواہش تھی یورپی یونین کی کہ جس کی وجہ سے انہوں نے اربوں جو یوروز ہیں وہ انہوں نے جھونکے ہیں اس میزائل سسٹم کی کامیابی کے لیے. لیٹسٹ ٹیکنالوجی تک جو ہے وہ یوکرین کو فراہم کی گئی تاکہ یہ میزائل تیار ہو. یعنی کہ زیلنسکی اور جو یورپی یونین ہے ان کو بہت اچھی طرح پتہ تھا کہ جو چیز ہم تیار کر رہے ہیں یہ ہم تب پلے کریں گے اپنا کارڈ، ہم تب یہ میزائل استعمال کریں گے جب ہمارے پاس سارے باقی کارڈز ختم ہو جائیں گے. ان کو معلوم تھا کہ یہ کیا ہے. اس میزائل پروگرام کی جو ڈسٹرکشن ہے وہ ایکچولی ایک طرف یوکرین کا خواب ہے جو چکنا چور ہو گیا، دوسری طرف یورپی یونین کا جو پیسہ لگایا گیا اس کو ایک بہت بڑا دھچکا لگا، اور تیسری طرف یہ ایک بہت بڑی فتح کے طور پر روس کے صدر پیوٹن کو ملی ہے کہ اس کی فورسز، اس کی جو انٹیلیجنس ہے وہ ابھی بھی دنیا کی تگڑی ترین فورسز اور انٹیلیجنس میں ہے کہ انہوں نے ایک کمبائنڈ پاور شو جو کھیلنا تھا وہ کھیلا اور اس میں ان کو کامیابی حاصل ہوئی ہے. تو ناظرین میرا جو آج کا پروگرام تھا وہ یہاں تک ہی اختتام پذیر ہوتا ہے. اگر آپ کو میرا پروگرام پسند ہے اس کو ضرور لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں میرے چینل کو. کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹ ضرور دیجیے گا. لیکن جاتے جاتے میرا بڑا امپورٹنٹ سوال اس پروگرام کے بعد اپنے تمام ویورز کے ساتھ کہ ناظرین یوکرین کی یہ جو عسکری صلاحیت ہے جس حد تک شدید ڈیمیج ہوئی ہے، تو اس سے کیا آپ کو لگتا ہے کہ یوکرین گھٹنوں پہ واقعی اب چلا گیا ہے؟ کیا یوکرین کے پاس دوبارہ اٹھنے کے کوئی چانسز ہیں؟ کیا یوکرین کے پاس اب کوئی وے آؤٹ ہے سوائے اس کے کہ وہ واقعی رشیا کی وہ تمام شرائط کو مانے اور اس جنگ کو ختم کرے؟ کمنٹ سیکشن میں میرے اس کویسچن کا جواب ضرور دیجیے گا. کل حاضر ہو جاؤں گا ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.